बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आज हम इन पेज में कीबोर्ड जो है वो सेट करना सीखेंगे। ये देखें, इस प्रोग्राम को खोलने के लिए अगर हमारे कंप्यूटर में इन पेज इंस्टॉल्ड है तो हम उसको जैसे क्लिक करेंगे तो इस तरह से ये हमारे सामने डायलॉग बॉक्स आएंगे। हम ओके करते जाएंगे और फिर उसके बाद ये पेज यानी ये बॉक्स हमारे सामने आएगा और ये थोड़ा सा टाइम लेता है ओपन होने में। तो जैसे ये ओपन होगा फिर उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि आपने किस तरह से कीबोर्ड सेट करना है और किस तरह से आपने डॉक्यूमेंट तैयार करने हैं। इसमें सबसे पहली चीज़ ये होती है कि हमें कीबोर्ड की प्रैक्टिस होनी चाहिए। हमें कीबोर्ड की प्रैक्टिस होगी तभी हम जो है डॉक्यूमेंट तैयार कर सकेंगे आसानी के साथ, ठीक है। क्योंकि जिस तरह से ये हमारे कंप्यूटर में कीबोर्ड इंग्लिश के होते हैं वो ऊपर ही हमें सामने नज़र आते हैं लिखे हुए। तो ज़ाहिर है आजकल जदीद दौर है, कुछ ऐसे कीबोर्ड हों जिन पे उर्दू में भी लिखा हुआ हो, लेकिन अभी मेरी नज़र से वो नहीं गुजरे। तो ये है कि आप इसमें उर्दू डॉक्यूमेंट में कीबोर्ड सेट कर सकते हैं, इसमें काम कर सकते हैं। ये जैसे ही ओपन होता है तो इंशाल्लाह ताला मैं आपको बताती हूँ। ये एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, इसमें आप यानी कि इन्विटेशंस भी आप तैयार कर सकते हैं, मुख्तलिफ फंक्शंस के उनके प्रिंट निकाल के उनको यूज़ किया जा सकता है। अच्छा, इसमें आप यानी कि अगर कोई पेन फ्लेक्स बनाना चाहते हैं तो उसमें भी वो कुछ इससे भी आप हेल्प ले सकते हैं इस प्रोग्राम से। इसमें इमेजेस भी शामिल कर सकते हैं और ये प्रोग्राम इसमें ये सहूलत भी है कि आप इसमें उर्दू के साथ साथ इंग्लिश भी लिख सकते हैं। तो अब जैसे ये ओपन होता है इंशाल्लाह ताला मैं आपको बताती हूँ इन पेज में कीबोर्ड को सेट करना। कीबोर्ड सेट करने के लिए आपको ज़रूरत क्या होगी कि आपने अब ये देखिए हमारा प्रोग्राम ओपन हो गया। तो सबसे पहले हमने क्या करना है कि यहाँ फाइल पे क्लिक करना है। जैसे ही फाइल पे क्लिक करेंगे तो इसका बॉक्स ओपन होता है हमारे सामने और हम उसके न्यू पे क्लिक करेंगे। और कंप्यूटर में जहाँ भी आपको ये डॉट्स नज़र आते हैं उसका मतलब ये होता है कि इसके बाद एक कोई लिस्ट या कोई डायलॉग बॉक्स आपके सामने ओपन होगा और वो आपसे मज़ीद कुछ ना कुछ मालूमात मांगेगा। तो ये जैसे क्लिक किया तो ये इसके यानी न्यू डॉक्यूमेंट का इसकी हेडिंग है और ये डायलॉग बॉक्स है न्यूज़ का। तो इसमें हमें क्या है कि सबसे पहले ये पेज की सेटिंग है, जो कि ये इसके पेज का जो है साइज सारा, इसकी विड्थ हाइट, ये पोर्ट्रेट है, ये लैंडस्केप करना है आपने तो आप यहाँ से कर सकते हैं। फिर इसकी लेफ्ट में मार्जिन कितना है, राइट में मार्जिन कितना है, टॉप बॉटम पे कितना है, डायरेक्शन लेफ्ट टू राइट लिखना चाहें, राइट टू लेफ्ट लिखना चाहें, इसका कॉलम इसका एक है, आप इसके कॉलम यहाँ से बढ़ा भी सकते हैं, ठीक है ना। इसकी ये गटर पोजीशन होती है, यानी कि ये पेज जो होता है, एक पेज का फासला होता है थोड़ा सा लिखने का, जो उसके साइड में जो बचा होता है उसके कहते हैं, ठीक है ना। तो अब इसमें हम ओके करते हैं। जैसे हम ओके करेंगे हमारे सामने ये पेज ओपन हो गया। अब हमारा मकसद है कि हमने कीबोर्ड सेट करना है। तो सबसे पहले हमने एडिट पे जाना है। एडिट की जब लिस्ट ओपन होगी तो इसमें हमने सब पे एंड पे प्रेफरेंस लिखा हुआ है, प्रेफरेंस पे जाना है और इस पे आके यहाँ पे कीबोर्ड प्रेफरेंस पे हमें चले जाना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि आपको इसके साथ बाद एक ये डायलॉग बॉक्स ओपन होता है। तो इसमें सबसे पहले ये देखें कि इसका एरो हेड, इसको क्लिक करेंगे ना तो इसमें जितने भी कीबोर्ड हैं इस प्रोग्राम में वो अपीयर हो जाती है लिस्ट। तो इसमें मोनोटैब सबसे पहले है। अब मोनोटैब कीबोर्ड ये इस पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे मोनोटैब कीबोर्ड को व्यू करें हम, ठीक है ना। तो व्यू जैसे ही करेंगे तो ये देखिए आपके सामने ये कीबोर्ड आ गया है और आप क्या कर सकते हैं कि इस कीबोर्ड पर आप इसके जो ये लिखा हुआ है, अब इसमें आप देख रहे हैं कि ये जो है इसमें आपको नजर आ रहा है जो हरूफ ताजी हैं, यानी कि अलिफ बे जो भी हैं जो आ रहे हैं नजर आ रहे हैं, ठीक है। तो आप ऐसा है कि इसमें आपने इसको आपने ड्रा कर लेना है, इस कीबोर्ड को आपने ड्रा करना है, ठीक है ना। आप किसी पेज पे ड्रा करके उसकी प्रैक्टिस करेंगे कि हमने अलिफ कहाँ है, कौन सी की प्रेस करेंगे तो वो अलिफ मदा लिखेगा, कौन सी की प्रेस करेंगे तो वो अलिफ लिखेगा, कौन सी की प्रेस करने से वो बॉ लिखेगा, कौन सी की प्रेस करने से वो बे लिखेगा या फे लिखेगा। ये देखिए ये सारे आपको ये याद करेंगे पढ़ेंगे। मसलन कि एस को प्रेस करेंगे तो फे लिखेगा और शिफ्ट के साथ एफ को प्रेस करेंगे तो ये ऊपर वाला लफ्ज जो जबर है ये लिखेगा, ठीक है ना।
تو آپ نے اسی طرح سے اب اس میں یہ ہے کہ اس کی بورڈ کو آپ اپنی مرضی سے تبدیل نہیں کر سکتے، اور یہ آپ کو ہر کمپیوٹر پہ جہاں بھی آپ چلے جائیں گے اس کو سیم ایسے ہی یہ آپ کو نظر آئے گا۔ آپ نے اس پہ کام کرنا ہے تو اس کو آپ ڈرا کر لیں اور ان کو یاد کرنا پڑے گا آپ کو، اور اسی طرح سے یاد کر کے پھر آپ نے اس کی کی بورڈ سے پریکٹس کرنی پڑے گی۔ سب سے پہلے آپ جیسے ASDF لکھتے ہیں انگلش میں، تو اس میں الف بے پے اسی طرح سے آپ نے لکھنا ہوگا، اور اس حساب سے وہ کی بورڈ کو جو ہے یہ آپ نے یاد کرنا پڑے گا۔ تو اس میں ایک چیز کا فائدہ ہوتا ہے کہ آپ جس کمپیوٹر کے سامنے بھی بیٹھیں گے نا تو یہ مونو ٹیب اسی ہی اس میں آپ کو نظر آئے گا فارمیٹ میں، جیسے یہ جہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہے۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ اپنی مرضی کا کوئی کی بورڈ آپ جو ہے سیٹ کریں تو وہ ہے۔ اب یہ دیکھیں میں اس پہ کلک کر رہی ہوں تو اس میں کوئی تبدیلی نہیں آ رہی ہے، کوئی ڈریگ اینڈ ڈراپ نہیں ہو رہا، لیکن جو آپ اپنی مرضی سے کریں گے کی بورڈ اس میں آپ ڈریگ اینڈ ڈراپ کر کے اپنی مرضی سے ورڈ کو سیٹ کر سکیں گے۔ تو یہاں اس کو میں کلوز کرتی ہوں، اور کلوز کرنے کے بعد میں یہاں جاتی ہوں اور یہاں آ کے میں اس کو ایرو ہیڈ اس کا جو ہے اس کو کلک کیا تو یہ لسٹ اوپن ہو گئی۔ اب میں اس کو یہاں اس لسٹ کو تھوڑا سا اوپر کرتی ہوں، اور یہ یوزر ڈیفائن 1 کی بورڈ ہے، اس کو میں نے یہاں سلیکٹ کیا۔ اب اس کو میں یہاں ڈیفائن کروں گی، دیکھوں گی اس کو، تو اس میں جب یہ دیکھیں کہ یہاں پہ اب میں اس کو اپنی مرضی سے اب میں نے اس کو سیٹ کرنا ہے، تو میں الف کو اے پہ رکھ دیتی ہوں، اور اسی طرح الف مدہ کو اس کے اوپر رکھ دیتی ہوں، پھر میں بے کو رکھ دیتی ہوں یہاں بی کے پر، اور بے کے اوپر میں پے لکھ کر رکھ دیتی ہوں، کیونکہ یہ ہم لوگوں نے جو پڑھا ہے الف بے پے اس حساب سے یہ ترتیب سے نا پھر آسانی رہتی ہے کہ میں نے نیچے بے رکھا ہے تو اوپر میں نے پے رکھ دیا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو اسی طرح سے بے، پھر اسی طرح سے تے کو میں نے ٹی پہ رکھ دیا ہے، ٹھیک ہے نا، یہ تے کو میں نے ادھر رکھ دیا ہے، ٹے کو میں نے اس کے اوپر رکھ دیا ہے، اور سے کو میں نے یہاں رکھ دیا ہے، یہ نیچے جو ہے اس کے اوپر جہاں میں نے سے رکھ دیا۔ اب آپ یہ دیکھ رہے ہیں نا یہ ورڈ جو پہلے پڑے ہوئے ہیں جب میں ڈریگ کر کے لے کے جاتی ہوں یہاں سے اٹھا کے ورڈ اوپر تو وہ تبدیل ہو جاتا ہے، جیسے یہ ایس پہ میں یہاں پہ سین اور شین رکھ دیتی ہوں، ایس پہ نیچے یہ سین رکھیے اور یہاں پہ شین، تو یہ دیکھیں کہ وہ چینج ہو گئے۔ اب یہ اسی طرح سے ہم نے کی بورڈ سیٹ کرنا ہے، اس کو پھر کر دینا ہے سیو، لازمی سیو پہ کلک کریں گے تبھی یہ سیو ہوں گے ورنہ یہ نہیں ہوں گے۔ سیو کلک کیا اب، تو اب اس کو ہم نے کیا کرنا ہے کہ پھر کلوز کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ سیو کرنے کے بعد اس کو ہم نے کلوز کر دینا ہے، اس ڈائلاگ باکس کو ہم نے کلوز کرنا ہے۔ جیسے یہ کلوز ہوتا ہے تو پھر ہم دیکھیں کہ ہم لکھیں گے کلوز ہو گیا، اب اس کو اوکے کر دیں گے۔ اب آپ اس کو تھوڑا سا اینٹر کر کے نیچے لیں۔ اب سب سے پہلے آپ نے پریکٹس کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ تھوڑا سا اس کا فونٹ کا سائز بڑا کر دیں، یہاں آپ جائیں اور فونٹ کا سائز بڑا کریں، پھر اس کے بعد آپ یہ دیکھیں لکھیں گے، یہ دیکھیں لکھ رہا ہے، اور شفٹ کے ساتھ لکھیں گے تو الف مد آ، ٹھیک ہے، اور پھر اسی طرح بی کو پریس کریں گے تو بے لکھے گا، ٹھیک ہے نا۔ اسی طرح سے آپ نے کی بورڈ سیٹ کرنا ہے اور پھر آپ نے لکھنا ہے۔ تو ویورز یہ آپ کا آج کا تھا، یہ ہمارا ویلاگ جو ہے، یہ آپ اس کی پریکٹس کریں، اور پلیز آپ کمنٹس میں ضرور اپنی رائے دیں، اور مہربانی کر کے آپ میری ویڈیو کو لائک بھی کر دیا کریں، اور ہو سکے تو سبسکرائب بھی کر دیں، میں آپ کی بہت شکر گزار ہوں گی۔